Welcome to my viewers. Have a nice day. मेरा नया टॉपिक मौजू ये है कि चार्ज शीट वर्कमैन को कैसे दी जाती है, क्या होती है चार्ज शीट, क्यों दी जाती है, किन औकात में, कब, कैसे, इसका इंडस्ट्रियल रिलेशंस ऑर्डिनेंस में कैसे वजाहत की गई है, किस तरह इसको पाए तकमील तक पहुँचाया जाता है। चार्ज शीट according to industrial and commercial employment standing orders for time being force in state or country. Orders or dismissal should be made only when concerned workman has already been given written information of alleged misconduct. Such written information is considered as चार्ज शीट यानी अहकामात जारिया बराए सनती और तजारती मुलाजमत के मुताबिक बरतरफी के हुक्म को सर दिया जाना चाहिए जब मुतल्लिका मजदूर को पहले से मुबैना बदअमाली की तहरीरी इतला दी गई हो। यानी पहले उसको बताना ज़रूरी है, इतला देना ज़रूरी है, उसके बाद जो है वो चार्ज शीट का अमल शुरू होता है। ऐसी तहरीरी इतला को चार्ज शीट के तौर पर सबर किया जाता है। इसकी फॉर्मेशन कैसे होती है? अंडर इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल एम्प्लॉयमेंट स्टैंडिंग ऑर्डर्स नो स्पेसिफिक फॉर्म हैज़ बीन प्रिस्क्राइब्ड फॉर फॉर्मेशन ऑफ चार्ज शीट। However, ताहम it is recommended that name of concerned workman, particulars or offence, time, day and date, relevant circumstances and facts and other necessary details should be written in charge sheet. यानी इसकी कोई मखसूस शक्ल नहीं है कि इस तरह का फार्म होना चाहिए, इस तरह का फॉर्मेट होगा तो तभी वो चार्ज शीट के ज़ुमरे में आएगा, नहीं। उसको ड्राफ्ट करें, एक सादा पेपर पे भी कर सकते हैं, उसको चार्ज शीट पर लेके एडवांस उसका नाम, उसकी डेट और उसके जुर्म की तफसीलात, कब किया, किस दिन किया, किस वक्त किया, हालात उस वक्त क्या थे और हक़ाइक़ और दीगर ज़रूरी तफसीलात को इस चार्ज शीट पे वाज़े किया जाता है, लिखा जाता है, मेंशन किया जाता है। प्रोसीजर इसका क्या है, तरीक़ाकार क्या है, इसमें इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं वो है डेट, यानी तारीख़ क्या है, अपॉर्चुनिटी, उसको मौका दिया गया है, कब दिया गया है, अप्रूवल किसकी मंजूरी से दे रहे हैं चार्ज शीट, इंक्वायरीज़ कौन कर रहे हैं, पैनल क्या है, कितने कितने बंदे हैं उस इंक्वायरी में, कौन कौन से हैं, रेलेवेंट हैं, इररेलेवेंट हैं, ये सारे देखना होता है। नॉमिनेशन ऑफ एरी वर्कमैन, क्या उनमें कोई मजदूर की भी नामजदगी है जब चार्ज शीट तैयार की जा रही होती है तो उसमें मिला जाता है कि कोई और मजदूर जो है उसको देख रहा है, कर रहा है तो उसको किया, और फिर उसकी तनख्वाह के बारे में भी बयान किया जाता है। सच रिटन इंफॉर्मेशन should be given to workman within 1 month of date of alleged misconduct or within 1 month of that date on which alleged misconduct comes to notice of the employer. एक माह के अंदर अंदर उसको कंप्लीट करना होता है। मुबैना यानी बदअमाली की तारीख के एक माह के अंदर या जिस तारीख को मुबैना बदअमाली आजर के नोटिस में आती है, इस तारीख के एक माह के अंदर अंदर मजदूर को ऐसी तहरीरी इतलात दी जानी चाहिए। जो इंडस्ट्रियल कमर्शियल एम्प्लॉयमेंट ऑर्डिनेंस में वजाहत की गई है, लिखा गया है, बताया गया है कि ये इसके नोटिस की तारीख होती है। उसके बाद मौका यानी अपॉर्चुनिटी, वर्कमैन शुड बी गिवन एन अपॉर्चुनिटी टू एक्सप्लेन दोज circumstances which are alleged against him her, यानी उनको उस मौका दिया जाता है कि हमने आपके ख़िलाफ़ ये चार्ज शीट तैयार की है, ये आपका जुर्म है,
آپ اس کی وضاحت بھی کر سکتے ہیں، آپ کو موقع دیا جاتا ہے. اس کے بعد جب کمپلیٹ ہو جائے گی چارج شیٹ، یو شوڈ بی مے بی ایز پر سرکمسٹانسز ٹرمینیٹڈ. جن حالات کو مزدور کے خلاف بیان کیا جاتا ہے، ان حالات کی وضاحت کرنے کے لیے مزدور کو ایک موقع دیا جانا چاہیے. یہ قانون کے تحت سارا پروسیجر ہوتا ہے. اپروول آف امپلائر از ریکوائرڈ ان ایوری کیس آف ڈسمسل. برطرفی کے ہر کیس میں آجر کی منظوری کی ضرورت بہت زیادہ ہوتی ہے. امپلائر جو ہے اس کو اپروو کرتا ہے کہ میں اس کو فارغ کر رہا ہوں، برطرف کر رہا ہوں، اور اس کی یہ وجہ ہے، یہ چارج شیٹ اس کے خلاف تیار کی گئی. اس میں کسی مزدور کی بھی نامزدگی ہو سکتی ہے، یعنی نومینیشن آف اینی ورک مین. if workman who is proceeded against desire for his her assistance in inquiry and nominates any workman who has been employed in establishment, employer should allow nomination of workman to present in inquiry to assist his workman who is proceeded against. کسی مزدور کی نامزدگی جو ہے اس بندے کی خاطر جس مزدور کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے، اگر وہ مزدور انکوائری میں اپنی مدد کے لیے خواہش کرتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی بندہ ہے مزدور یہ میری ہیلپ کرے گا، تو اس مزدور کو نامزد کیا جاتا ہے. جس مزدور کو ادارے میں ملازمت دی گئی ہوتی ہے، اور آجر اس مزدور کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے اس مزدور کو نومینیٹ کرتا ہے، نامزد کرتا ہے. جس کا مزدور جس کے خلاف چارج شیٹ دی گئی ہے وہ بولتا ہے. نامزد مزدور کو موجود رہنے کی اجازت دینی چاہیے. تو انڈسٹریل لا صنعتی قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ امپلائر شوڈ ناٹ ڈیڈکٹ ورکمین's wages if inquiry is held during workman's duty hours. اگر تو مزدور کام کرنے کے اوقات میں انکوائری کی جاتی ہے، مزدور کام کر رہا ہے اور اس کے پاس آ کے یا اس کو بلا کے اس اوفینس کے خلاف، اس جرم کے خلاف انکوائری کی جاتی ہے کہ آپ نے یہ جرم کیا ہے، یہ اوفینس ہے، تو اس کی وضاحت کریں، تو اس دوران آجر کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ مزدور کی اجرت کا کاٹنا یا منہا کرنا نہیں کر سکتا، اس کو ڈیڈکٹ نہیں کرے گا، کیونکہ اس نے آفس ٹائم میں بلایا، اس نے ورکنگ آورس میں بلایا، اس کو انکوائری کے بلایا، بشا کے کام کے لیے بلایا، تو وہ اس میں ڈیڈکشن نہیں کرے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ